ईरानी फौज ने इसराइलियों को पूरा मुल्क खाली करने की वार्निंग दे दी। ईरानी फौज के तर्जुमान कर्नल ईमान ताजिक ने लाइव खिताब में कहा है कि इसराइलियों के सामने सिर्फ दो ही रास्ते हैं, या तो वो जेर जमीन पनागाहों में सिसक कर मर जाएं या फिर अपनी जान बचाने के लिए इसराइल खाली कर दें जहां उनके आबा अजदाद ने कब्जा किया। उन्होंने कहा कि इसराइलियों ने पसपाई इख्तियार ना की तो उनके लिए जहन्नुम के दरवाजे खोल दिए जाएंगे। موج 12 عملیات بعدی صادق 3 با شلیک موشک‌های فوق سنگین دوربرد و 2 مرحله‌ای سجین آغاز شد. ساکنین سرزمین‌های اشغالی قدس، نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران به پشتوانه ملت قهرمان ایران سامانه پدافندی ارتش صهیونی را در طول چندین عملیات پیشین در هم شکستند و اکنون آسمان اراضی اشغالی آغوش خود را برای موشک‌ها و پهپادهای ایران باز کرده است. حملات موشکی